दोस्तों, कभी ऐसा हुआ है कि आपका बच्चा एक बहुत छोटी सी बात पर अचानक बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगे, चीखना, रोना और चीज़ें फेंकना शुरू कर दे? कभी अचानक बहुत ज़्यादा चीखना शुरू कर देता है, कभी छोटी सी बात पर ऐसा रोता है जैसे इसकी पूरी दुनिया हिल गई हो और आप हैरान रह जाते हैं कि आखिर मसला क्या है और इसे संभालें कैसे? आप समझाने की कोशिश करते हैं, कभी प्यार से और कभी गुस्से में, लेकिन हर बार नतीजा वही निकलता है, रोना और ज़्यादा बढ़ जाता है और फिर दिल में एक सवाल आता है, क्या मैं कुछ गलत कर रही हूँ या कर रहा हूँ? सच ये है, मसला आप नहीं हैं और ना ही आपका बच्चा है। मसला ये है कि हमें किसी ने ये सिखाया ही नहीं कि जब बच्चा अपने जज़्बात से भर जाए, तो इसके साथ कैसे डील करना है। लेकिन आज आपको एक ऐसा सिंपल, प्रैक्टिकल और साइंटिफिकली प्रूवन तरीका मिलने वाला है, जो सिर्फ़ 7 सेकंड में न सिर्फ़ आपके बच्चे को काम करेगा, बल्कि आपके और इसके दरमियान ताल्लुक़ को और भी मज़बूत बना देगा। अगर आप जानते हैं कि आपका बच्चा आपसे डरे नहीं, बल्कि आप पर ट्रस्ट करे, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है कि आपका बच्चा एक बहुत छोटी-सी बात पर अचानक बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगे, चीखता है, चिल्लाता है, चीज़ें फेंकता है और आप हैरान रह जाते हैं, आखिर मसला क्या है? मसलन आपने इसे एक ब्लू या पिंक कप दिया, लेकिन वो कह रहा है, ये वाला ब्लू नहीं चाहिए, ये वाला पिंक नहीं चाहिए, दूसरा वाला चाहिए। आपको लगता है ये भी कोई बात हुई? कप तो ब्लू ही है या कप तो पिंक ही है। आप इसे समझाने की कोशिश करते हैं, बेटा बस करो, यही कप है, इसमें रोने की क्या बात है? लेकिन नतीजा क्या होता है? वो और ज़्यादा ज़ोर से रोना शुरू कर देता है और यही वो लम्हा होता है जहाँ अक्सर हम वालिदैन एक अहम गलती कर जाते हैं। हम जल्दी में होते हैं, हम चाहते हैं कि शोर ख़त्म हो, घर में सुकून आ जाए और इसीलिए हम या तो डाँट देते हैं या ज़बरदस्ती चुप करवाते हैं या समझाने लग जाते हैं। लेकिन सच ये है, इस वक़्त बच्चा सुन ही नहीं रहा होता। क्यों? क्योंकि जब बच्चा गुस्से, उदासी या मायूसी में होता है, तो इसका जज़्बाती दिमाग कंट्रोल ले लेता है और इसका समझने वाला दिमाग पीछे रह जाता है। यानी वो इस वक़्त ना दलील समझ सकता है, ना नसीहत, ना लेक्चर। इसीलिए आप इसे जितना कहें, ये छोटी-सी बात है, इतना क्यों रो रहे हो? बस अब चुप हो जाओ, वो इतना ही ज़्यादा अपसेट हो जाता है। क्योंकि वो खुद भी अपने जज़्बात को कंट्रोल नहीं कर पा रहा होता और जब हम इस वक़्त इसे रोकने या डाँटने की कोशिश करते हैं, तो इसका दिमाग इसे खतरा समझता है। वो महसूस करता है मैं गलत हूँ, मेरे जज़्बात गलत हैं, मुझे समझा नहीं जा रहा। फिर वो या तो और ज़्यादा चीखता है या अपने जज़्बात को अंदर दबा लेता है और दोनों चीज़ें बच्चे की इमोशनल ग्रोथ के लिए नुकसानदेह हैं। तो फिर क्या किया जाए? क्या हर बार बच्चे को रोने दिया जाए या हर बात मान ली जाए? नहीं, हमें एक बैलेंस तरीका चाहिए। ऐसा तरीका जिसमें ना डाँट हो, ना इग्नोर करना हो, बल्कि समझ और साथ हो। और इसीलिए आज मैं आपको एक बहुत आसान 60 सेकंड का तरीका बताने वाली हूँ। ये तरीका न सिर्फ बच्चे को पुरसकून करता है, बल्कि इसे सिखाता भी है कि वह अपने जज़्बात को कैसे सँभाले। इसे स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। सबसे पहला कदम, अपने आप को पुरसकून करें। जी हाँ, सबसे पहले बच्चे को नहीं, खुद को सँभालना है। क्योंकि अगर आप खुद गुस्से में होंगे और आप बच्चे को कभी पुरसकून नहीं कर सकते। एक लम्हे के लिए रुकें, गहरा सांस लें, अपने कंधों को रिलैक्स करें और अपनी आवाज़ नर्म करें। याद रखें, बच्चे हमारे अल्फाज से ज़्यादा हमारी टोन और एनर्जी को महसूस करते हैं। अगर आप काम होंगे तो इसका असर बच्चे पर भी पड़ेगा। दूसरा कदम, बच्चे के लेवल पर आ जाएं और खड़े होकर बात ना करें, नीचे झुक जाएं, इसकी आंखों के बराबर आ जाएं। और ये एक छोटी सी चीज़ लगती है, लेकिन बच्चे के लिए ये बहुत बड़ी होती है। इसे महसूस होता है मेरे अम्मी अब्बू मेरे साथ हैं, मेरे खिलाफ नहीं। तीसरा कदम, खामोशी और नर्म मौजूदगी। फ़ौरन बोलना शुरू ना करें, कुछ लम्हों के लिए सिर्फ इसके पास रहें। अगर बच्चा इजाज़त दे तो इसके कंधे पर हाथ रखें या इसका हाथ पकड़ लें। अगर वो हटा दे तो ज़बरदस्ती ना करें, सिर्फ इसके करीब रहें। यह खामोशी भी एक पैगाम देती है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम अकेले नहीं हो। और अक्सर इसी मरहले पर बच्चे का गुस्सा थोड़ा कम होना शुरू हो जाता है। चौथा कदम, जज़्बात को नाम दें। अब आहिस्ता और नरमी से बोलें, लेकिन याद रखें यहाँ लेक्चर नहीं देना, सिर्फ इसके एहसास को अल्फाज देने हैं। मसलन, तुम नाराज़ हो क्योंकि तुम्हें दूसरा कप चाहिए था, या तुम्हें बहुत दुख हो रहा है क्योंकि तुम्हारा खिलौना टूट गया। बस इतना ही।
نہ یہ کہنا ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں، نہ یہ کہنا ہے رونا بند کرو۔ صرف اس کے احساس کو ماننا ہے۔ جب بچے کو لگتا ہے کہ اسے سمجھ لیا گیا ہے تو اس کا آدھا غصہ وہیں ختم ہو جاتا ہے۔ اور پانچواں اور آخری قدم، ساتھ سانس لیں، نرمی سے کہیں چلو ہم دونوں گہرا سانس لیتے ہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، جب تم ریڈی ہو ہم بات کریں گے۔ یہ بہت پاورفل اسٹیپ ہے کیونکہ اس میں آپ اسے اکیلا نہیں چھوڑ رہے بلکہ اس کے ساتھ رہ کر اسے کام ہونا سکھا رہے ہیں۔ آئیے اسے ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ پہلے کیا ہوتا تھا؟ بچہ چیختا تھا، آپ کہتے تھے بس کرو یہی کپ ہے، وہ اور زیادہ روتا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ آپ رکیں گے، سانس لیں گے، جھکیں گے اور کہیں گے تمہیں دوسرا والا کپ چاہیے تھا نا، تم ناراض ہو۔ آپ دیکھیں گے چند لمحوں میں اس کا رونا کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ کپ شاید وہی رہے گا لیکن طوفان گزر جائے گا۔ دوسری مثال لیتے ہیں۔ بچے کا پسندیدہ کھلونا ٹوٹ گیا۔ پہلے آپ کہتے تھے کوئی بات نہیں، نیا لے دیں گے، بس چپ ہو جاؤ۔ لیکن اب آپ کہیں گے تمہیں بہت دکھ ہو رہا ہے، یہ تمہارا پسندیدہ کھلونا تھا، وہ شاید اور زور سے روئے، گھبرائے نہیں، وہ اپنے جذبات نکال رہا ہے، کچھ ہی دیر میں وہ خود آپ کے پاس آ جائے گا۔ اب ایک اہم سوال، اگر یہ طریقہ پہلے دن کام نہ کرے تو؟ بالکل ہو سکتا ہے کہ پہلے دن بچہ زیادہ ریئیکٹ کرے کیونکہ آپ کا انداز بدل گیا ہے اور وہ حیران ہے۔ لیکن اگر آپ کنسسٹنسی رکھیں گے تو 3 سے 4 دن میں فرق نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ رونا کم ہوگا، چیخنا کم ہوگا اور بچہ جلدی کام ہو جائے گا۔ اور کچھ مہینوں بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ خود کہہ رہا ہوگا امی میں ناراض ہوں، ابو مجھے برا لگ رہا ہے، اور یہی اصل کامیابی ہے کیونکہ آپ نے صرف اسے چپ نہیں کرایا، آپ نے اسے ایک لائف اسکل سکھائی ہے۔ وہ سیکھتا ہے کہ جذبات خطرناک نہیں ہوتے، رونا کمزوری نہیں ہوتا اور اسے اپنے احساسات چھپانے کی ضرورت نہیں۔ وہ سیکھتا ہے کہ جب میں پریشان ہوں میرے امی ابو میرے ساتھ ہیں، اور یہی چیز اس کے کانفیڈنس اور ایموشنل اسٹرینتھ کو مضبوط بناتی ہے۔ آخر میں بس ایک بات یاد رکھیں، آپ کا بچہ جب چیختا ہے، جب روتا ہے یا جب غصہ کرتا ہے، وہ آپ کو تنگ نہیں کر رہا ہوتا، وہ اصل میں آپ کو پکار رہا ہوتا ہے۔ وہ کہہ رہا ہوتا ہے مجھے سمجھو، مجھے سنبھالو، میرے ساتھ رہو۔ اور اس وقت اسے نصیحت نہیں چاہیے ہوتی، اسے حل نہیں چاہیے ہوتا، اسے صرف آپ چاہیے ہوتے ہیں۔ تو اگلی بار جب آپ کا بچہ غصے میں ہو، جلدی نہ کریں، ڈانٹیں نہیں، اسے اکیلا نہ چھوڑیں، بس رک جائیں، گہرا سانس لیں، اس کے قریب آئیں اور اس کے احساس کو سمجھیں۔ یاد رکھیں بچے کو بدلنے کی کوشش نہ کریں، اپنا طریقہ بدلیں، بچہ خود بدل جائے گا۔ آپ کا بچہ مشکل وقت میں آپ کو نہیں آزماتا، وہ آپ پر بھروسہ کرتا ہے، اور آپ کے صرف 60 سیکنڈ اس کے دل میں وہ اعتماد پیدا کر سکتے ہیں جو زندگی بھر اس کے ساتھ رہے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ ایموشنلی اسٹرانگ بنے تو آج سے ہی یہ 60 سیکنڈ ضرور اپنائیں۔ اور آپ کو کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کم چیخیں گے، گھر میں سکون زیادہ ہوگا، ہر بات پر لڑائی نہیں ہوگی، اور سب سے اہم، آپ کا بچہ آپ سے بات کرنا سیکھے گا۔ آخر میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، مسئلہ کب نہیں ہوتا، مسئلہ سینڈوچ نہیں ہوتا، مسئلہ کھلونا نہیں ہوتا، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ اپنے جذبات سے اوور ویلم ہو جاتا ہے، اور ایسے وقت میں اسے حل نہیں، سہارا چاہیے ہوتا ہے۔ تو اگلی بار جب آپ کا بچہ غصہ کرے، بس رک جائیں، گہرا سانس لیں، اس کے قریب آئیں، اس کے احساس کو سمجھیں اور اس کے ساتھ رہیں۔ صرف 60 سیکنڈ، یہ 60 سیکنڈ آپ کے بچے کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو تو اسے کسی اور والدین تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ شاید آپ کا ایک شیئر کسی بچے کی زندگی بدل دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔